बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू आवर न्यू एपिसोड। और इस एपिसोड में मैं आपसे कुर्ब क़यामत के कुछ फितने जो है वो डिस्कस करने वाला हूँ। पिछली एपिसोड्स में भी हमने कुछ फितनों पे नज़र दौड़ाई और हमने कुछ एंटीडोट्स भी डिस्कस किए, और हमने ये भी डिस्कस किया कि इस पुरफितन दौर में जिसमें हम ज़ाहिर है हमें सांस भी लेना है, हमने वी हैव टू पास आवर लाइफ्स, हमें इसी माशरे में रहना है, इसी माशरे का हम हिस्सा हैं, इसी सोसाइटी का हम हिस्सा हैं। तो व्हाट कैन बी सम ऑफ़ द प्रिकॉशंस, वो क्या हफाजती इक़दाम हो सकते हैं कि हम फितने से बचें और हम अपने इर्द गिर्द को जितना चेंज भी कर सकते हैं उतना भी करें। तो ये सारी बातें डिस्कस हो रही थी। अब इस एपिसोड में जो मैं आप सबसे डिस्कस करने वाला हूँ वो ये है कि कुर्ब क़यामत के हवाले से कुछ ऐसे साइंस जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए, जिससे हमें मज़ीद ये समझने में इंशाअल्लाह आसानी होगी कि असल में आज के दौर में क्यों इतनी परेशानियाँ हैं और आज के दौर में क्यों ज़िंदगी इतनी मुश्किल होती जा रही है। तो आइए उन हदीस पे कुछ नज़र दौड़ाते हैं। अत-तबरानी की हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देयर विल कम ट्रेचरस ईयर्स इन विच द लायर विल बी बिलीव्ड, कि बहुत ही ट्रेचरस ईयर्स आएंगे, यानी कि ऐसे ईयर्स आएंगे जो कि ट्रेचरस होंगे, धोखे वाले ईयर्स होंगे, जब झूठों का जो है वो एतबार किया जाएगा। लायर्स विल बी बिलीव्ड। क्या ख्याल है आपका, ये इतनी ज़्यादा हम जो देखते हैं टेलीविज़न पे तबसरे और मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में ओपिनियंस बिल्ड किए जा रहे होते हैं विदाउट टारगेटिंग एनीवन। बहुत से अच्छे सहाफ़ी भी हैं, बहुत से अच्छे प्रोग्राम्स भी लगते हैं टीवी पे, बहुत अच्छे होस्ट भी हैं, बहुत सिंसियर लोग भी मौजूद हैं, लेकिन ओवरऑल वर्ल्ड पे नज़र दौड़ाएं, दुनिया पे नज़र दौड़ाएं, तो व्हाट डू यू सी ऑन ऑल द चैनल्स, जो भी वेस्टर्न चैनल्स हैं या लोकल चैनल्स हैं, नेशनल चैनल्स हैं, इंटरनेशनल चैनल्स हैं, पीपल विल बिलीव लायर्स। लोग आ के झूठ बोलेंगे और दूसरे लोग उनका एतबार करेंगे। एंड व्हाट अबाउट पीपल इन पोजीशन, वो लोग जो पोजीशंस में हैं, कोई ना कोई उनके पास पोजीशन है, कोई ऑफिस है, कुछ भी है, वो लोगों को झूठी तसल्लियाँ देंगे और उनका एतबार किया जाएगा। और वैसे भी बिज़नेस के हवाले से ज़ाहिर है कि जो जितना बड़ा झूठा होगा उतना ही बड़ा बिजनेसमैन होगा। अनफॉर्चुनेटली यही उसूल बन चुके हैं हमारे। और जो सच्चा है ज़ाहिर है उसको आगे बढ़ने में बहुत दिक्कत होती है, बहुत मुश्किल होती है, तरह तरह की रुकावटें उसके सामने आती हैं। इसी तरह हमारा माशरा जो है छोटे लेवल पे भी, अगर आप देखिए, आप किसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, आप कहीं स्कूल में चले जाएं, वहाँ पे भी जो सच्चा होगा, जो हक पे होगा, उसके लिए बहुत मुश्किल है कि किसी तरह वो ऊपर आए, किसी तरह वो हक की जो है वो लड़ाई लड़े। दिस इज़ हाउ द सोसाइटी इज़ डिज़ाइंड। तो अनफॉर्चुनेटली ये कुर्ब क़यामत के साइंस में से है कि झूठे पे एतबार किया जाएगा और झूठे की वाह होगी। एंड द ऑनेस्ट मैन विल बी डिसबिलीव्ड, और सच्चा इंसान, ईमानतदार इंसान, उसको झुटलाएंगे लोग, उसको डिग्रेड किया जाएगा, उस पर एतबार नहीं किया जाएगा। तो अपनी ज़रा हम लाइफ्स की तरफ नज़र एक दौड़ाएँ तो ये साफ ज़ाहिर है कि झूठे का एतबार किया जाता है और सच्चे को जो है वो धुतकारा जाता है। और ख़ानदान पे भी अगर हम अप्लाई करें, एक फ़ैमिली में अगर एक बंदा सच्चा है, हक पे है, तो उसके लिए मुश्किलात तो आएंगी, उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता इतनी जल्दी। और फिर फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, द ट्रेचरस मैन इज़ ट्रस्टेड एंड द ट्रस्टवर्दी वन इज़ नॉट ट्रस्टेड। धोखेबाज जो है उस पर एतबार किया जाएगा, और वो जो धोखा नहीं देता, जो ऑनेस्ट है, उस पर एतबार नहीं किया जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है, मेजॉरिटी लोग उन्हीं लोगों के पीछे लगे हैं जो धोखे भी देते हैं और जो ज़ाहिर है अमानत में ख़यानत भी करते हैं। और जो हमारे माशरे में तो वैसे भी जो जितना बड़ा अमानत में ख़यानत करे, जितना बड़ा झूठा हो, जितना बड़ा जो जुर्म करे, उसकी शायद उतनी ही इज़्ज़त होती है। माशरा अनफॉर्चुनेटली हम ऐसा बना चुके हैं। तो ये कुर्ब क़यामत के साइंस में से है। और फिर फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एंड ड्यूरिंग विच द रुवैबिदा विल स्पीक, रुवैबिदा बात करेंगे। तो इट वाज आस्क्ड व्हाट इज़ द रुवैबिदा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुवैबिदा कौन है? तो फरमाया, द फूल हु स्पीक्स अबाउट पब्लिक अफेयर्स, वो बेवकूफ़ इंसान, वो अहमक जो
معاشی اور معاشرتی پرابلمس کے اوپر بات کرے گا، یعنی کہ اسے خود نہیں پتہ لیکن وہ آ کے تبصرے دے گا. ونس اگین وداؤٹ ٹارگیٹنگ اینی ون، کیونکہ یہ ہمارا کام بالکل نہیں ہم کسی کو ٹارگٹ کریں، لیکن جنرلی اسپیکنگ کیا ایسا نہیں ہو رہا؟ کیا ہم نہیں دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ جن کو بات نہیں کرنی چاہیے، جو خود احمق ہیں، وہی لوگوں کو سکھا رہے ہیں، وہی لوگوں کو ٹیچ کر رہے ہیں؟ تو یہ کیا شو کرتا ہے؟ یہ ایک سوسائٹی کی ڈیگریڈیشن اور ڈی جنریشن شو کرتا ہے. اس سوسائٹی کا ڈاؤن فال شو کرتا ہے کہ اس سوسائٹی میں انٹلیکچوئلز ہی ختم ہو جائیں گے، اس سوسائٹی میں عقل مند لوگ ہی ختم ہو جائیں گے، اس سوسائٹی میں صرف اور صرف ایسے لوگ ہی رہ جائیں گے، اور وہی لوگ اوپر آئیں گے، اور وہی لوگ جو ہے لوگوں کو شاید دین بھی سکھائیں گے، وہی لوگ شاید لوگوں کو جو ہے وہ پبلک افیئرس کے بارے میں بتائیں گے، ان کے معاشرتی مسائل کے بارے میں گائیڈ کریں گے. تو میرے تو خیال میں کہ ہم اسی دور میں رہ رہے ہیں اور قرب قیامت کے بہت ہم قریب ہیں. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نائٹ اینڈ ڈے ول ناٹ سیز انٹل دا موسٹ فارچونیٹ آف پیپل ان ورلڈلی افیئرز ول بی لکا ابن لکا، کہ قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ سب سے زیادہ جو فارچونیٹ سکسیسفل لوگ ہیں، یعنی کہ جن کی طرف لوگ دیکھ کے رش کیا کریں گے، وہ لکا ابن لکا ہوگا. اور پھر ایک اور حدیث میں کہا، مسند احمد کی حدیث میں، سون لکا ابن لکا ول ٹیک اوور دس ورلڈ، بہت جلد لکا ابن لکا اس دنیا پہ قابض ہو جائیں گے. پھر کہا، مسند احمد کی حدیث ہے، the world will not cease to be until it belongs to لکا ابن لکا، دنیا نہیں ختم ہوگی جب تک کہ دنیا لکا ابن لکا سے بلونگ نہیں کرے گی، یعنی اس کی نہیں ہو جائے گی. what is لکا ابن لکا؟ اس کی انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ وہ شخص جس کا کوئی حسب و نسب نہیں ہے، جو فولش ہے، اور مطلب کہ جس کی کسی دور میں اگر انالائز کیا جائے تو اس شخص کو لوگ احمق مانیں گے، یا اس شخص کو جو ہے وہ لوگ کسی کھاتے نہیں لائیں گے، لیکن وہی شخص ایسے دور میں قرب قیامت کے قریب ٹاپ پر آ جائے گا، اس کی عزت ہوگی اور اس کی لوگ اوپینین کو مانیں گے. پھر ایک حدیث ہے صحیح البخاری کی کتاب الفتن کی حدیث نمبر 7064، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، near the establishment of the hour there will be days during which religious knowledge will be taken away. قرب قیامت کے قریب کچھ ایسے دن آئیں گے جب کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دینی علم کو اٹھا لیں گے، and general ignorance will prevail، اور ہر طرف جہالت ہوگی، and there will be الحرج in abundance، اور الحرج جو ہے وہ رائج ہوگا، اینڈ الحرج مینس کلنگ، الحرج سے مراد ہے قتل و غارت. تو اس حدیث پہ اگر ہم غور کریں تو ہمیں کیا پتہ لگتا ہے کہ فتنوں کے دور میں علم اٹھا لیا جائے گا. اور علم کیسے اٹھایا جائے گا؟ اس کی جو انٹرپریٹیشن ہمارے اسکالرز کرتے ہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ علماء کی موت سے، وہ حق کے علماء، وہ انٹلیکچوئلز جو کہ لوگوں کو صحیح گائیڈ کیا کرتے تھے، لوگوں کو ترغیب دلایا کرتے تھے، ان کی ڈیتھ سے اللہ تعالیٰ ان کو اٹھا لیں گے، اور جنرل اگنورنس ول پریویل، جہالت پھیلے گی. تو سوچئے کہ فیس بک پہ تھوڑی سی کوئی پوسٹ وائرل ہوتی ہے، وہ وائرل ہوتے ہوتے کیا بن جاتی ہے، اور کس طرح لوگ اس پہ یقین کرتے ہیں جیسے کہ وہ حدیث ہے. اور اندھا دھند لوگ فیس بک کی پوسٹ کو، فارورڈ میسیجز پہ یقین کرتے ہیں. یہی تو جنرل اگنورنس ہے، یہی تو وہ جہالت ہے میرے خیال میں جس کی یہاں پہ بات کی جا رہی ہے. تو جب جہالت پھیلے گی تو لوگوں کا سٹینڈرڈ گرے گا، جب لوگوں کا سٹینڈرڈ گرے گا تو انٹلیکچوئلز کہاں سے پیدا ہوں گے؟ تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. تو اس دور میں اینٹی ڈوٹ کیا ہے؟ اگین بار بار میں اس پہ فوکس کرتا ہوں، اس دور میں اینٹی ڈوٹ یہی ہے کہ انسان فیکچول ہو جائے، فیکٹس جمع کرنا شروع کر دے. جو بھی چیز آپ کو پہنچے تحقیق کریں کہ یہ چیز ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، اپنا خود پرسپیکٹیو بنانا سیکھیں. پرسپیکٹیو سے مراد ہے خود کا تجزیہ. لوگوں کے تجزیے پہ یقین کرنے سے پہلے خود کا ایک تجزیہ ہونا چاہیے کہ آیا یہ بات ٹھیک بھی ہے کہ نہیں ہے. چاہے 1000 لوگ کہہ رہے ہیں، چاہے لاکھ لوگ کہہ رہے ہیں، آپ کا اپنا ایک تجزیہ ہونا چاہیے. ادروائز بہت مشکل ہو جائے گا ایسے دور میں ہمیں جو ہے وہ ظاہر ہے طرح طرح کی چیزیں آ رہی ہوں گی جو فیکچول نہیں ہیں، جو صحیح اسٹیٹسٹکس سے پروون نہیں ہیں، جن کا کوئی سر اور پیر نہیں ہے. اور اگر ہم نے ان پہ یقین کر لیا تو ظاہر ہے ہم دجالی فتنے سے بھی کیسے بچیں گے، کیونکہ دجال بھی بہت سی مس انفارمیشن پھیلائے گا، اور طرح طرح کے وسوسے، طرح طرح کے ڈاؤٹس، طرح طرح کے شبہات اس دور میں پھیلے ہوں گے،
کیونکہ جہالت رائج ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھیں اور اللہ تعالیٰ جو سنا اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیں. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں مزید اینٹیڈوٹس کو ہم ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.